वेलकम बैक नाज़रीन, यकीन साहिब खां पोइ अवां जी ख़िदमत में हाज़िर आहियूं। अस्मा, मैं समझता हूँ बीइंग अ यंग गर्ल और माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से आप ज़िंदगी को और अपने मकसद को परसू कर रही हैं। अल्लाह पाक आपको कामयाबी दे। पाकिस्तान में लड़कियों का क्या किरदार है? क्या पाकिस्तान के अंदर लड़कियां अगर एजुकेशन हासिल करके किसी अच्छी पोस्ट पे पहुंच जाएं तो हमारे माशरे में पॉजिटिविटी ला सकती हैं? बिल्कुल आ सकती हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है वो बेनज़ीर भुट्टो हैं। वो भी एक जो है फ़ीमेल थी और ऐसा ही उन्होंने जो है पूरे मुल्क को चलाया, और जिस तरह से उन्होंने चलाया है शायद आज के जो हमारे हुक्मरान हैं वो भी इतना बेहतर से जो है उसको कवर नहीं कर पा रहे। तो ख़वातीन का एक बहुत बड़ा किरदार था जो कि एक मिसाल बन चुका है बेनज़ीर भुट्टो के बाद, कि बेनज़ीर जो थी उन्होंने इसको इतने अच्छे से जो है काम को सर अंजाम दिया। तो मैं समझती हूँ कि विमेन के लिए हर काम करना बहुत आसान है अगर वो समझे इस चीज़ को। ठीक है। माना कि ये जो मुआशरा है पाकिस्तान स्पेशली हमें यहाँ आगे बढ़ने नहीं देते, और बेनज़ीर जो हैं वो इस मुकाम तक पहुँची तो उन्होंने भी बहुत सारे जो है इस तरह के केसेस देखे होंगे और जो है उन सबको फेस किया होगा। मगर बात ये है कि अगर जो किरदार की बात है तो हर फील्ड में जो है उनको आगे बढ़ना चाहिए और उन मिसालों से जो है बहुत कुछ सीखना चाहिए। बिल्कुल सही। अच्छा, मुझे ये बताएं, अक्सर लड़कियां ये शिकायत कर रही होती हैं अपने घर वालों से भी, अपनी सोसाइटी से, ऑफिस से भी, या वर्कर जो होते हैं कि उनको अप्रिशिएट नहीं किया जाता। एग्जैक्टली ऐसा होता है? बिल्कुल होता है ऐसा कि उनको अप्रिशिएट नहीं किया जाता। और अगर आप किसी फील्ड में काम करें और साथ में आपकी जो है कॉम्पिटिटर भी है और वो मेल है और आप फीमेल हैं तो आपको अप्रिशिएट नहीं किया जाता। बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ ये होता है जो कि उनके लिए वो डीमोटिवेशन का बाइस बनती हैं। तो मैं समझती हूँ कि इस पर जो है लोगों को जो है नज़र करना चाहिए और अप्रिसिएशन देनी चाहिए उनको, कि ताकि वो आगे और बढ़ें और बढ़ चढ़ के वो काम बहुत अच्छे से कर सकें। नहीं, इसकी वजह क्या है? रूट कॉज क्या है उसमें इसका? इसकी वजह ये है कि वो तो एक फ़ीमेल है और अगर उसने एक काम बेहतर कर दिया उन लोगों से जो कि आज से पहले वो वहाँ काम कर रहे थे, तो इसकी ये वजह भी बनती है कि इसको ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं करना कि वो इस ओहदे पे ना आ जाए, जहाँ तक का मेरा एक्सपीरियंस है। सही। तो मैं ये समझती हूँ कि अप्रिशिएट करना चाहिए उनको ताकि वो आगे बढ़ें और उस काम को बहुत अच्छे से बाखूबी जो है अंजाम दे सकें। ठीक है, एक लड़की कॉर्पोरेट में काम कर रही है, उसको पता है मुझे अप्रिशिएट नहीं किया जा रहा, मैं बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही हूँ, तो क्या करना चाहिए उसको? बस उसको अपना काम अच्छे से करते ही रहना चाहिए, क्योंकि एक वक्त आएगा कि वो ही जो लड़की काम कर रही है और जिसको अप्रिसिएशन नहीं मिल रही है, फिर अल्लाह उसको जो है वो इंसाफ दिलाता है। और वाकई ऐसा हुआ है काफ़ी जगहों पर, जिस चीज़ में जो है उनको अप्रिशिएट नहीं किया गया या फिर उनको जो है आगे बढ़ने भी नहीं दिया गया और वो उन सारी प्रॉब्लम को फेस करते हुए आगे बढ़ी, तो फिर वो एक मुकाम और अपना एक जो है जगह बना लेती है। बिल्कुल सही। सर, खुद से बात करना कितना लाजमी है? बहुत ज़रूरी है कि आपका ना खुद के साथ ताल्लुक़ होना बहुत ज़रूरी है। इसकी वजह ये है कि देखिए, जब तक आप खुद को नहीं जानेंगे ना तो फिर आप लोगों की बातों और इन्फॉर्मेशन के मोहताज हो जाएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप देखिए पाकिस्तान में लोग सीकर्स हैं कि आईटी का ट्रेंड है, सारे बच्चे आईटी करने लग गए, अकाउंटिंग का है, सारे बच्चे अकाउंटिंग करने लग गए, फिर बाहर जाने का ट्रेंड आया, सारे बच्चे बाहर जाने लग गए, फिर अभी अमेज़ोन में सेलिंग का ट्रेंड आया, सारे बच्चे अमेज़ोन में सेलिंग करने लग गए। तो जो भी ट्रेंड चलता है, जैसे फेसबुक में एक फलाना ट्रेंड आया सियासी पार्टी का, तो सब लोग उधर लग गए। तो लोगों की सोचने समझने की सलाहियत जो है वो ख़त्म हो जाती है अगर वो खुद को नहीं जानते। राइट। जैसे मैं जब इधर आया तो मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा आप ये काम कर लें, ये काम कर लें, ये काम कर लें, ये काम कर लें। मैंने नहीं किया। मुझे पता था मुझे क्या करना है और मुझे पता है मुझे क्या चीज़, मुझे कब कितना करना है, कब कितना नहीं करना। तो जो आज मैं देखता हूँ कि लोगों की परेशानी की बहुत बड़ी वजह और लोगों की स्ट्रेस की बहुत बड़ी वजह, लोगों की गुस्से की बहुत बड़ी वजह, इमोशनल इम्बैलेंस की बहुत बड़ी वजह ये है कि वो खुद को समझना भूल गए, खुद से जिसे कहते हैं बातें करना भी भूल गए और खुद को एनालाइज करना भूल गए। क्या फॉर एग्जाम्पल आपको मिसाल देता हूँ कि एक कारपेंटर आया, मुझे कहता है कि मैं एक दाढ़ी वाले बंदे के पास जो एक फलाना सोसाइटी में रहता है उसके पास मैंने काम किया, उसने मुझे पैसे नहीं दिए।
میں نے کہا تم ایک بات بتاؤ, پاکستان میں ایسا کون سا انسان ہے جسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں سنی ہو کہ مزدور کو اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے پیسے دے دو. لیکن ایسا کیوں ہے کہ کوئی نہیں سب کے پیسے کھا کے بیٹھا ہوا ہے؟ ہر کوئی جانتا ہے کہ بھائی جھوٹ بولنا برا ہے, ہر کوئی جانتا ہے کہ چوری کرنا برا ہے, ہر کوئی جانتا ہے رشوت لینا برا ہے, لیکن یہ معاشرے میں کیوں چل رہا ہے, عمل تک کیوں نہیں پہنچ رہے؟ اس کی 2 ریزن ہیں. نمبر 1, آپ خود کو انالائز کرنا بھول گئے ہیں اور خود کو ایویلیویٹ کرنا بھول گئے, سیلف ایویلیویشن. تو یہ جو ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اگر یہ لوگوں نے رک کے بیٹھ کے سوچ کے راتوں میں اپنے بارے میں لکھنا شروع کیا, اپنے آپ سے باتیں کرنا شروع کی, تو بہت مسائل حل ہو جائیں. بالکل صحیح. اسما, لڑکیوں میں ڈیسیژن پاور نہیں ہوتا ہے, اس میں کتنی صداقت ہے؟ 100% ڈیسیجن پاور نہیں ہوتا, کیونکہ وہ 100 مسائل سوچتی ہیں کہ میں اگر یہاں بڑھ رہی ہوں تو مجھے آگے بڑھنا چاہیے یا نہیں, تو ہم ڈیسیجن نہیں لے پاتے اس چیز کا. رائٹ. سر, خود اعتمادی کتنا لازمی ہے؟ سیلف کانفیڈنس, دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ, اور میرے استاد بھی یہ کہتے ہیں سر سلمان آصف قریشی صاحب, کہ آج کے دور کا سب سے بڑا ایسٹ کانفیڈنس ہے, سب سے بڑی کوالیفیکیشن کانفیڈنس ہے. تو جو انسان کانفیڈنٹ ہے وہ ہر فیلڈ میں آگے, رائٹ, بیکاز انفارمیشن کا دور ہے. بہت سارا کام جو ہے وہ روبوٹکس اور انالیٹکس اور یہ ساری جو آٹومیشن ہو رہی ہیں, اب لوگوں کو فیس کرنے کا کام ہے, کانفیڈنٹ سے آگے بڑھنے کا کام ہے. تو جو انسان کانفیڈنٹ ہے, اور یہ ریسرچ بھی کہتی ہے, وہ زندگی میں زیادہ کامیاب ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ لوگوں کو فیس کر سکتا ہے, وہ لوگوں کو ڈیل کر سکتا ہے, وہ لوگوں کے پریشرز ہینڈل کر سکتا ہے, اور کانفیڈنٹلی اپنی بات منوا سکتا ہے. اور بزنس ورلڈ میں اٹس آل اباؤٹ کہ بلڈنگ ریلیشن شپ اور آگے بڑھنا. اور آج کا جو سب سے بڑا چیلنج بھی, جو اگر ہم یوتھ کی بات کریں تو آپ دیکھیں, آپ آبزرو کریں کہ یوتھ ہماری کتنی کانفیڈنٹ لیس گھوم رہی ہے, کنفیوز کتنی ہے. انفارمیشن کا ایک انفلکس آیا ہوا ہے, لیکن کسی کو فیصلہ نہیں کر پا رہی, ڈیسیجنز نہیں لے پا رہی, بڑے ہی سوچ نہیں پا رہی. بیکاز نمبر 1, میں نے جو پہلے بات کی, سیلف اویئرنیس نہیں ہے, خود کو جانتے ہی نہیں ہیں. نمبر 2, کانفیڈنس ہے ہی نہیں, بچے بھی کانفیڈنس میں نہیں ہیں, اور جو ابھی ہمارے یوتھ جو بڑے ہوتے ہیں وہ بھی کانفیڈنس میں نہیں ہے. اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ ہم نے جو ہے نا, میں ہمیشہ جب کارپوریٹ ٹریننگ میں ایک بات کرتا ہوں کہ دیکھیں ہمارے پاس یہ جو بگاڑ آیا ہے نا, اس کا ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہماری نرچرنگ جو ہے فیئر بیس نرچرنگ ہوئی ہے. وہ بڑا بندہ ہے, وہ بڑا آدمی ہے, یہ بڑا افسر ہے, یہ وہ ہے. تو جب آپ نے سب کو بڑا بنا دیا تو آپ کا بچہ کیا ہے پھر؟ اور جب یہی انسیکیور بچے جا کے بڑے بڑے عہدوں میں بیٹھتے ہیں تو وہ کبھی کسی کو آگے آنے دیں گے؟ بالکل نہیں. بالکل صحیح. اسما, لڑکیاں جب ٹھان لیں تو اپنے مقصد کو پہنچ کر پھر ہی پیچھے آتی ہیں, اس میں کتنی صداقت ہے؟ یہ بالکل بات صحیح ہے کہ لڑکیاں جو خاص طور ٹھان پہ لیں, جب سی ایس ایس کرنے کی تیاری آتی ہے, جب کسی یونیورسٹی میں داخلہ لینے کا وقت آتا ہے, جب وہ ڈاکٹر بننے کی تیاری کر رہی ہوتی ہیں, ہاں, جو چیز ٹھان لے وہ گھر کے ہی رہتی ہے. اور یہ ہے بالکل, میں نے جب سوچا تھا کہ میں جو ہوں وہ میڈیا فیلڈ میں آؤں گی یا شو بیس انڈسٹری میں آؤں گی, تو میں نے کہا دونوں میں سے کوئی ایک فیلڈ تو میں نے کرنی ہی کرنی ہے. تو ٹھان لی تھی میں نے کہا نہیں, خود کو جو ہے پروموٹ کرنا ہے, آگے بڑھنا ہے. اور جیسے انہوں نے کہا سیلف کانفیڈنٹ, یہی چیز ہے جو آپ کی کامیابی کی وجہ ہے, اور یہی چیز ہے جو آپ کو کامیاب کرتا ہے. سیلف کانفیڈنٹ تھا تو میں نے ٹھان لی تھی کہ بس مجھے آگے بڑھنا ہے, چاہے کوئی بھی فیلڈ ہو. تو یہ بہت ضروری ہے کہ سیلف کانفیڈنٹ ہو, تو لڑکی جو ٹھان لے وہ کر کے رہتی ہے. پھر گریٹ ہے. ایک پوائنٹ ایڈ کروں گا, میں یونیورسٹی میں پڑھاتا بھی ہوں, تو what I've observed کہ جو میری اچھی اسٹوڈنٹس ہیں وہ زیادہ تر فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں, اور وہ اچھے سوال بھی پوچھتی ہیں. جو لڑکے ہوتے ہیں نا وہ پیچھے بیٹھ کے تفریح کر رہے ہوتے ہیں. تو میں نے یہ دیکھا کہ ان کے اندر جو وہ انٹیلیجنٹ ہوتی ہیں نا, اس لیے آپ سے کویسچنز کرتی ہیں, پیشنیٹ ہوتی ہیں, آگے بڑھنا چاہتی ہیں, سیکھنا چاہتی ہیں, اچھے سوال کرتی ہیں. بالکل صحیح. تو یہ بھی ایک ٹرینڈ ہے کہ اب بچے جو ہیں وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں. رائٹ. اسما اور تنزیل صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ شو میں تشریف لائے. جاتے جاتے لڑکیوں کے لیے کیا پیغام ہوگا آپ کی طرف سے؟ لڑکیوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ بہت اچھا لگ رہا ہے, مجھ سمیت ہم ساری لڑکیاں آگے بڑھ رہے ہیں, فیملی کو بھی سپورٹ کریں اور اپنا ایک نام, اپنی ایک پہچان بنا رہے ہیں. سو وش یو گڈ لک آل گرلس. رائٹ. سر, آپ کی طرف سے نوجوان لڑکوں کو کیا پیغام ہوگا؟ کہ اپنے آپ سے تعلق بنائیں. یہ جو ریس میں آپ لگے ہیں, اس ریس میں رک کے ذرا ٹھہر کے سوچئے کہ آپ کدھر کھڑے ہیں, کتنے پانی میں ہیں, اور اپنا ایک ویژن بنائیں. اور جو میں نے مثالیں دی لوگوں کی,
اس شو کے اندر ان سے انسپریشن لیں کہ جب وہ ڈسیبل ہو کے اتنا کچھ اچیو کر سکتے ہیں. اللہ نے تو آپ کو ہاتھ پاؤں دیے, فنکشننگ برین دیا ہے, آپ اچھی یونیورسٹی سے پڑھیں, اگر آپ پھر بھی نہیں کر رہے نا تو مسئلہ آپ میں, اس ملک میں نہیں. बिल्कुलु सही. नौजवानो, अॼु जो प्रोग्राम मां सम्झां थो अव्हीं ॿुधंदा त अव्हांखे किथे न किथे पंहिंजे अंदरि बि लैक्स ड्रॉबैक्स नज़र ईंदा. ऐं आउं सम्झां थो ज़िंदगीअ में पंहिंजे लैक्स ऐं ड्रॉबैक्स खे अॻिते वधाइण न, पर उन्हनि खे घटाइण जी ज़रूरत आहे. पंहिंजे अंदरि पॉज़िटिविटी आणो ऐं पंहिंजे पाण मथां ख़ुदि एतमादीअ खे बहाल कयो. हिन सां गॾु पंहिंजे मेज़बानी सां लॻाए खे ॾींदा इजाज़त. अलाह ने